बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम बोलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं सलीम बुखारी और मेरे साथ हैं औरिया मकबूल जान। नाजरीन, प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं और औरिया मौजू के एतबार से जब गुफ्तगू कर रहे थे तो हम अफसरदा तो थे ही, लेकिन बिलाखिर हम बहुत बोझिल दिल के साथ आज ये प्रोग्राम करने बैठे हैं। अफसोस की बात यह है कि दूसरी कौमों के मुकाबले में, दूसरे मुल्कों के बरक्स, जब हमारे मुल्क में कुदरती आफात आती हैं तो हमारा रद्द अमल जो है हमेशा से कमज़ोर रहा है। उसी का शिकार आज भी हम हैं। जिस तबाही के आसार छोड़े सैलाब ने, वो आज भी ख़त्म नहीं हुए हैं। शायद बहुत से इलाकों से पानी तो उतर गया है, लेकिन वहाँ बसने वाले बासियों के तमाम गम, तमाम दुख आज भी उसी तरह हैं, बल्कि बाज़ इलाकों में तो वो बदतर हो गए हैं। कभी ये होता था कि जब कोई कुदरती आफत आती थी तो चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो पॉलिटिकल लीडरशिप हो, चाहे वो इंटेलेक्चुअल्स हों, चाहे सिविल सोसाइटी हो, एक आवाज़ आती थी बकौल शायर के, सो जाओ अजीज़ों के फसीलों पर हर एक समत, हम लोग अभी जिंदा व बेदार खड़े हैं। जी और बुखारी साहब, बड़े अलमिया की बात है। कल पूरी कौम जो है ईद मना रही है और मनाएगी, और बहुत अच्छी तरीके से। और हमारे टीवी चैनल्स पे बकरे सज रहे हैं, उनकी कीमतें लग रही हैं 3-3 लाख रुपया, 4-4 लाख रुपया, 25-25, 30-30 हज़ार रुपया, और अहले ज़र उसी तमतराक से खरीदने जा भी रहे हैं। उनको वाहिद बदकिस्मत हम हैं कि दुनिया में हर जगह आफात के ऊपर एक एमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है। हमारे मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन में एमरजेंसी की क्लॉज मौजूद है। ये एमरजेंसी सिर्फ उस वक्त डिक्लेयर होती है कि जब पॉलिटिकल सूरत हाल हो, जब सियासी, जब आपस की कुर्सियों की आपस में जंग शुरू हो, तो फिर ये एमरजेंसी, जब जज को उतारना हो तो एमरजेंसी डिक्लेयर होती है। लेकिन कभी उस वक्त एमरजेंसी डिक्लेयर नहीं होती जिस वक्त किसी इस मुल्क के अवाम पे आफत आती है। अब एक ज़माने में यहाँ के लोग बहुत काम करते थे, जाते थे, ज़लज़ले के अंदर लोगों ने देखा। लेकिन सूरत हाल ये है कि ज़लज़ले के फ़ौरन बाद उन्होंने ये देखा कि इस मुल्क का जो हुक्मरान तबका है, उनकी ज़िंदगी की ना आसाइश में कमी आती है, उनकी ज़िंदगी के ना सूट बदलते हैं, उनकी ज़िंदगी के ना खाने बदलते हैं, उनके यहाँ किसी किस्म की कोई और गुफ्तगू होती ही नहीं है। कुछ जैसे कहना एक ज़रा बराबर फ़र्क नहीं पड़ता। और इस सैलाब के अंदर एक और चीज़ जो कि इस मुल्क के अंदर और मातम की बात आई है कि हमारा वेलफेयर का जो ताज था, जो सुरखाब का पर था कि हम बहुत बड़ी डोनेशन देते हैं, वो भी कम हो गया आहिस्ता आहिस्ता। और देखें, इसकी वजूहात पर अगर हम गौर करने बैठें तो बात दूर निकल जाएगी और एक और तरफ को चल जाएगी। वो उसका मौका नहीं है आज तो कल चुके हमारे सारे भाई बुजुर्ग, बच्चे, बहनें, वो सब कल मुंतजिर तो ज़रूर होंगे कि कोई आए और आके उनकी दिलावरी करे। कौम के अंदर ये तसव्वुर रासिख हो गया हुआ है मेरे ख्याल से उसको किसी ने नहीं बचाना। और ये हम कोशिश अपना घर ठीक करें, उनकी याददाश्त ताज़ा करने के लिए एक पैकेज देखते हैं सैलाब के हवाले से। जी बिल्कुल। मौत के मुंह में जाने वाले झूठ नहीं बोलते। दुख इतना बड़ा है कि इसे झुठलाया नहीं जा सकता। मुतासिरीन इतने लाचार हैं कि उन्हें तन्हा नहीं छोड़ा जा सकता, मगर उन्हें तन्हा छोड़ा गया है। सैलाब ने बिला तफरीक आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान समेत चारों सूबों के 78 अजला के सैकड़ों इंसानों को मौत की वादी में उतार दिया। हजारों को मौत के धाने पर ला खड़ा किया। सैकड़ों बिस्तरे मर्ग पर पड़े हैं। जो जिंदा बच गए उनके पास न छत है, न कंबल और न रजाई। 1 लाख रुपए फी खानदान का वादा तो अभी कागजों में है। सिर्फ 20,000 रुपए की आस में वतन कार्ड के असूल के लिए मुतासिरीन कतारों में खड़े हैं। एक तरफ ईद की खुशियों से महरूम और दूसरी तरफ सर्दी की रातों में खुले आसमान तले बैठे बच्चों का दुख हुक्मरानों के तमाम दामों की नफी करता नजर आ रहा है।
حکمرانوں پر اعتماد کی یہ صورتحال ہے کہ اب تک وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ میں پاکستان سمیت پوری دنیا سے صرف 5 ارب 36 کروڑ 60 لاکھ 50 ہزار روپے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے فنڈ میں 1 ارب 21 کروڑ 44 لاکھ 15 ہزار روپے جمع ہوئے ہیں، جبکہ 1 لاکھ روپے فی خاندان ادائیگی کے لیے 1 ارب 74 ارب 40 کروڑ روپے درکار ہیں۔ دینے کو کچھ نہیں مگر متاثرین کے نام پر تشہیر کی انتہا کی جا رہی ہے۔ 2 کروڑ متاثرین کو حکومت نہ ہی عید الفطر کی خوشیاں دے سکی اور نہ ہی اب عید الاضحیٰ سے قبل کوئی ایسا پیکج سامنے آیا ہے۔ حیران کن امر یہ ہے کہ موسم سرما سے پہلے چھت فراہم کرنے کا وعدہ کرنے والی حکومت سرکاری خزانے سے ایک مکان بھی تعمیر نہیں کر سکی۔ گنتی کے چند مکانات NGOs نے تعمیر کرائے ہیں۔ حکومت 4 ماہ میں ایک چھت فراہم نہیں کر سکی۔ کمبل فراہم کرنے کا وعدہ شاید اس وقت پورا ہو جب موسم سرما خزاں میں تبدیل ہو چکا ہو۔ اگر حکومت نے عید قرباں پر بھی متاثرین کے بچوں کے آنسو خوشیوں میں تبدیل نہ کیے تو موسم سرما میں متاثرین کے رد عمل کی گرمی بہت بڑی قربانی کا تقاضا کرے گی۔ بولتا پاکستان کے لیے انوار ہاشمی، آج نیوز، لاہور۔ ایک فقرہ اس میں کمال اس نے کہا ہے کہ موسم سرما میں گرمی، لوگوں کی گرمی۔ اب دیکھیں یہ وہ آتش فشاں ہے جس کا ہم کوئی اندازہ نہیں کر سکتے اور نہ کر رہے ہیں۔ یہ وہ کیفیت ہے جو کچھ دیر لوگ سمجھتے ہیں لوگ خاموش ہو کے سو گئے ہیں اور یہ چپ ہو گئے ہیں۔ ایک عید انہوں نے گزاری امید پر، دوسری عید اب کل گزاریں گے عید اسی امید پر کہ کچھ لوگ آئیں گے۔ اور مجھے یہ بتائیں، حکومت کو چھوڑ دیں، جنرل پبلک کی یہ بے حیثی اس سے پہلے اس کی کوئی مثال نہیں۔ ہم نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ آپ یہ دیکھیے کہ وہ جذبے تو خیر گئے جہنم میں، وہ تو ختم ہو ہی گئے، لیکن یہ احساس آپ کیسے اپنے بچوں کے ساتھ۔ اور جب ہم جہاں پروگرام کر رہے ہیں آج عید رات، چاند رات ہے، اب جو بھی عید رات سمجھ لیں آپ، اس وقت آپ ٹی وی چینلز آپ لگا لیں، عید کے پروگرام چل رہے ہوں گے، مختلف چینلز کے اندر چل رہے ہوں گے، مختلف شوز رینج ہو رہے ہوں گے۔ ہر قسم کا ولولہ اور جذبہ وہی ہوگا، سوائے اس کے کہ بہت کم لوگوں کو یاد آئے گی کہ اتنی بڑی تعداد میں ہمارے بہن بھائی، بزرگ، ماں اور باپ جو ہیں وہ انتہائی قسم پرسی کی حالت میں آج توقع لگائے بیٹھے ہوں گے۔ بالکل ٹھیک، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے جو اپنے زلزلے کا حوالہ تو بہرحال موجود ہے ہی۔ میں ایک شعر کی طرف لے جانا چاہ رہا تھا، اقبال ساجد نے کہا تھا کہ آج کے دن بھی میرا رزق نہ اترا مجھ پر، اور آج کے دن بھی پڑوسی میرا رازق ٹھہرا۔ یہاں تو یہ سین بھی ہم نہیں دیکھ رہے۔ میں اس پہ پوری نظم میں نے لکھی ہوئی، میں کسی سناؤں گا آپ کو۔ ہجرت، اسی جو ہجرت بھی جب اب کے مکینوں سے ہوئی ہے، جس شہر میں رہتے تھے وہی شہر ہے اب تک، جس گھر میں بسیرا تھا وہی اب ہے ٹھکانہ، جس چھت کی دعا مانگتے رہتے تھے سبھی لوگ، اب تک ہے سروں پر اسی چھتنار کا سایہ، پھر بھی کوئی ہجرت ہے کہ چہروں پہ سجی ہے، ہر آنکھ میں گھر لوٹ کے جانے کی پڑی ہے، کل گھر جسے کہتے تھے پڑاؤ ہے کوئی اب، ایک چھت جو اما دیتی تھی اب خوف نشاں ہے، یاروں کا ٹھکانہ نہیں ملتا ہے کسی کو، باتیں سبھی اغیار کی یاروں کی زباں ہے، آنکھیں سبھی اپنوں کی مگر شعلہ فشاں ہیں، اور دل یوں تو دھڑکتے ہیں سنائی نہیں دیتے، اس شہر کو اب اشک دکھائی نہیں دیتے۔ اب یہ کیفیت ہے ہماری، کتنی ٹچی اس شہر کو آپ نے کہی ہے، میرے خیال سے دلوں کو گرما بھی دے گی، امید کرتے ہیں۔ اس وقت ایک بریک کا ٹائم ہے، بریک پر چلتے ہیں۔